स्टार्ट कर दें तो हमें बातें नहीं कहेंगे, क्योंकि रैंड कॉर्पोरेशन के हवाले से हम कहते कहीं, मैं इसलिए कह रहा हूं कि आपका शिकवा था कि हमने आप पे ये इल्जाम लगाए हैं, इल्जाम नहीं लगाए हुए, रिपोर्ट्स पढ़ के सुनाई हैं और आपके करतूत दिखाए हैं। लेकिन किसी ने ये इल्जाम नहीं लगाया कि रैंड कॉर्पोरेशन ने पाकिस्तान में ऐसे लोग क्रिएट किए हैं और आप उनका हिस्सा हैं। ना ही उस रिपोर्ट में ये बात लिखी है, उसमें लिखा है कि ऐसे लोग मौजूद हैं, हमें बाकियों को डिस्क्रेडिट करना चाहिए, इस आदमी को हमें सपोर्ट करना चाहिए, जो लोग इस फ्रेमवर्क के अंदर बैठते हैं। उसमें मैंने दिखाया था कि गांधी साहब हैं, बाद में हसन इलियास साहब शामिल हो गए, और आप जनाब हैं कि जिस तरह से उन्होंने इमेजिन किए थे कि ये मुसलमान हैं जो हमें चाहिए, आप वैसे हैं। कभी आप पे किसी ने इल्जाम लगाया कि आपने पैसे पकड़े हैं, या किसी ने इल्जाम लगाया कि आपने पाकिस्तान में कोई नेटवर्किंग ऐसी की है? हम ये कहते हैं कि उनको ऐसे मुसलमान चाहिए, आप ऐसे मुसलमान हैं। यार भाई कैसा नंबर राजा साहब है, उन्होंने इंजीनियर साहब के ऊपर कुछ इल्जाम लगाए हैं। हालांकि में उनकी वीडियो आई है, 1 महीना गुजर गया, हालांकि इनको साल गुजर जाते हैं, पता नहीं चलता कि हमने किसी बात का जवाब देना है, लेकिन इंजीनियर साहब के लिए उन्होंने बोला है कि 1 महीना गुजर गया। अच्छा, पहला जो उन्होंने ये कहा है कि आपको रैंड कॉर्पोरेशन का नहीं पता था, अब पता है, लेकिन उसके बावजूद आप वो हरकतें करते हैं जिसमें आप उन लोगों में फाल करते हैं जो कर दें तो हमें बातें नहीं कहेंगे, क्योंकि रैंड कॉर्पोरेशन के हवाले से हम कहते कहीं, मैं इसलिए कह रहा हूं कि आपका शिकवा था कि हमने आप पे ये इल्जाम लगाए हैं, इल्जाम नहीं लगाए हुए, रिपोर्ट्स पढ़ के सुनाई हैं और आपके करतूत दिखाए हैं। लेकिन किसी ने ये इल्जाम नहीं लगाया कि रैंड कॉर्पोरेशन ने पाकिस्तान में ऐसे लोग क्रिएट किए हैं और आप उनका हिस्सा हैं। ना ही उस रिपोर्ट में ये बात लिखी है, उसमें लिखा है कि ऐसे लोग मौजूद हैं, हमें बाकियों को डिस्क्रेडिट करना चाहिए, इस आदमी को हमें सपोर्ट करना चाहिए, जो लोग इस फ्रेमवर्क के अंदर बैठते हैं। उसमें मैंने दिखाया था कि गांधी साहब हैं, बाद में हसन इलियास साहब शामिल हो गए, और आप जनाब हैं कि जिस तरह से उन्होंने इमेजिन किए थे कि ये मुसलमान हैं जो हमें चाहिए, आप वैसे हैं। कभी आप पे किसी ने इल्जाम लगाया कि आपने पैसे पकड़े हैं, या किसी ने इल्जाम लगाया कि आपने पाकिस्तान में कोई नेटवर्किंग ऐसी की है? हम ये कहते हैं कि उनको ऐसे मुसलमान चाहिए, आप ऐसे मुसलमान हैं। दूसरा ये है कि इंजीनियर साहब जो हैं वो अपना फिरका बना के बैठ गए हैं, उन्होंने बाकी फिरकों को मार दी है, मतलब उनकी मंजी ठोकी है, वहां से निकले हैं तो अपना फिरका बना के बैठ गए हैं, ये उनका दूसरा इल्जाम है। और तीसरा ये है कि इंजीनियर साहब जो हैं वो अमेरिका और इसराइल की जबान बोलता है, और जो उनके जो स्टूडेंट्स हैं वो उन पे अंधा एतमाद करते हैं और उससे कोई किसी किस्म का इख्तलाफ नहीं करते। और जितने भी दूसरे फिरके हैं वो मेरे साथ हैं, मैं जो काम कर रहा हूँ वो सबसे बड़ा काम है। इंजीनियर साहब जो काम कर रहे हैं वो किसी किस्म का वो मैंने नहीं रखता, इस वजह से जितने भी बाकी फिरके हैं वो मेरे साथ मोहब्बत करते हैं। मुझे एक तरह से ये फिरकेबाजी में उलझाने की कोशिश करेंगे, लेकिन मैं एक वाहिद आदमी हूँ जो पाकिस्तान के सारे मसाले के साथ काम करता हूँ, इसलिए कि जो मेरा मैदान है वो ऐसा है कि जो हर मसलक का मैदान है, इल्हाद है, सेकुलराइजेशन ऑफ पाकिस्तान है, फेमिनिज्म है, ट्रांसजेंडरिज्म है, इन चीज़ों पे मैं काम करता हूँ। तो जाहिर सी बात है मुझे हर मसलक मुझे सपोर्ट करता है, मैं दुआ देता हूँ अल्लाह ताला हम सबको। व्यूज़ के चक्कर के अंदर जब उनके व्यूज़ कम हो जाते हैं तो फिर वो उठ के इंजीनियर साहब पर एक वीडियो बना देते हैं, और दिन ब दिन इनकी इल्जामात में इजाफा होता जा रहा है। अब पहली बात के ऊपर आ जाते हैं, जो रैंड कॉर्पोरेशन के हवाले से मैंने बात की। इन्होंने कहा कि इंजीनियर मोहम्मद मिर्जा जो है, दूसरे लफ्ज़ों में ये है कि जो एथियस्ट हैं और गैर मुस्लिम हैं उनके सहूलतकार हैं और वो इनको पसंद करते हैं। मुझे कोई एक एथियस्ट दिखा दें, एक हिंदू दिखा दें जो इंजीनियर साहब के अकायद से और इंजीनियर साहब की ज़ात से खुश हो और इनसे मुतासिर हो, कोई एक भी दिखा दे, ठीक हो गया। जो इधर जो मैं ये नहीं कहता कि मुतासिर इंजीनियर साहब से नहीं हुए, मैं इस मानों में मुतासिर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि इंजीनियर साहब से वो खुश हों। कोई एक एथियस्ट मुझे दिखा दे जो कहता है कि इंजीनियर साहब बहुत अच्छे हैं, इंजीनियर साहब हमें बहुत पसंद है, ठीक है। और दूसरी बात कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा अगर रैंड कॉर्पोरेशन के नुमाइंदे हैं तो ये कहते हैं कि काफिर जो है वो कुछ चीजें जो है काफिर कुछ मुसलमानों का उन्होंने एक फिल्टर क्रिएट किया हुआ है कि हमारे इस फिल्टर के ऊपर जो मुसलमान आ जाएगा उसको ही हम हकीकी मुसलमान मानेंगे और उसी को ही हम एक्सेप्ट करेंगे। उसमें एक तो इन्होंने जावेद अहमद गांधी का जिक्र किया, हसन इलियास साहब का जिक्र किया, दोनों बहुत इल्मी शख्सियत, और तीसरे नंबर पर इन्होंने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का जिक्र किया। ऐसा ही मुझे बताए इंजीनियर साहब की कोई एक बात जो काफिरों के हक में है। क्या इंजीनियर साहब जिहाद के मुनकिर हैं? क्या इंजीनियर साहब ने किसी मुसलमान को रोका हुआ है कि वो जाके फलस्तीन और इसराइल का जो मसला है उसमें इंजीनियर साहब ने किसी की बाजू पकड़ ली है कि उधर जाके कोई जंग ना करे, कोई जिहाद ना लड़े? क्या इंजीनियर साहब ने लोगों की जुबानें जो है पकड़ के बंद कर दी? क्या इंजीनियर साहब जो है वो जैसे आपने अमेरिका और इसराइल, क्या इंजीनियर साहब ने अमेरिका और इसराइल को फंडिंग की? नहीं। देखिए, हर इंसान का अपना मौक़िफ़ होता है। ये जिस तरीके से जज्बाती माइंड सेट लेके चल रहे हैं ना, जिस तरीके से कहते हैं कि हम ये जज्बाती माइंड सेट, इनको पता है कि हमारी अवाम जो है वो जज्बाती और अवाम में सोच समझ और उसके अलावा अवाम में किसी किस्म की हिकमत नहीं पाई, मतलब इनको हकायक से दूर रखा जाता है। बिल्कुल। अब हमारी अवाम क्या है, जब कोई बंदा उठता है वो एक तकरीर करता है, हमारी अवाम को उभारता है, और हमारी अवाम जो है इस किस्म की अवाम है कि वो यानी कि शुगल मेला और इस किस्म के धड़ल्ले से और नारेबाजी से और हजूम इकट्ठा करने पे बड़ी राजी होती है। ऐसे तो जो अवाम पसंद करना चाहती है, कैसर अहमद राजा साहब हो गया,
ساحل الدین صاحب ہو گئے، وہ ویسی بات کر دیتے ہیں. بس چھوٹی سی بات یہ ہے کہ یہی بات ہے نا. دیکھیں اب عوام جو ہے، ہم بیٹھ کے اگر کوئی یہ بندہ کہہ دے کہ یار پہلے صحابہ کرام میں بڑی صحابہ کرام میں شجاعت تھی، صحابہ دلیر تھے، تم سب لوگ بزدل ہو گئے اور سارے کے سارے اکٹھے ہو جائے، اصل میں یہ ہماری حکومت کسی کام کی نہیں تو ہم ہمارے ادھر سے پیارے اڑ جانے تو ہم نے یہ کر اسرائیل کو تباہ کر دینا. تو عوام اس کو خیر خواہ سمجھتی ہے، اور دیکھو یہ مسلمانوں کو خیر خواہ ہے. حالانکہ وہ اگر اتنا خیر خواہ ہے تو وہ کیوں نہیں کسی جہادی تنظیم میں خود کیوں نہیں شامل، اس اپنے بچوں کو شامل کرے. پہلے ان کے بچے باہر بیٹھے ہوتے ہیں، بچے ان کے باہر پڑھ رہے ہیں، پھر انہی کے سکولوں میں پڑھ رہے ہیں، انہی غیر مسلموں کو یہ فیسیں دے رہے ہیں، انہی غیر مسلموں کا یہ پلیٹ فارم یوز کر رہے ہیں. ڈول نیشنلٹی. اچھا انہی یہ جو ان کے کالر کے پر روڈ کا مائک ہے، یہ کس نے بنایا؟ یہ پاکستانی نے بنایا. پھر جناب انہی غیر مسلموں کا یہ گاڑیوں کے پر چل رہے ہیں، ہر چیز ان کی پروموٹ کر رہے ہیں، اور پھر ہمارے جو غریب بچے ہیں ان کی یہ ذہن سازی کر رہے ہیں. اور انجینئر صاحب جو کہتا ہے کہ آپ کے بچوں کو پڑھنے کا حق ہے تو ہمارے بچوں کو پڑھنے کا حق نہیں. جب یہ بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں یہ انجینئر جہاد کے خلاف ہے، یہ انجینئر اسرائیل کے حق میں بولتا ہے، یہ رینڈ کارپوریشن کا نمائندہ ہے. یار بھائی اتنی سی بات ہے کہ اگر آپ کے پاس ایک لاٹھی ہے اور اگلے بندے کے پاس بندوق ہے تو آپ کا کوئی مقابلہ ہی نہیں. یا تو آپ کے پاس اتنی جدید ٹیکنالوجی ہو کہ آپ ان کا مقابلہ کر سکیں تو پھر آئیں میدان، سارے حاضر ہوتے ہیں، سارا کرتے ہیں. جب آپ ایک چیز بھی نہیں بنا سکتے اور مقابلہ ان سے ہے. آصف بھائی بات یہ نہیں ہے، بات ڈنڈے اور بندوق کی نہیں ہے. بات یہاں پہ آتی ہے کہ جب پرانے دور، اس دور میں بڑا فرق ہے. پرانے دور میں اس طرح مملکت نہیں بنی ہوئی تھی. پرانے دوروں میں تو کوئی کسی کے اوپر قبضہ کر کے ایک صدی میں ایک کی حکومت ہوتی تو دوسری صدی میں دوسری قوم کی حکومت ایسے ہی. لیکن اب ایسے نہیں ہے، اب دنیا ایسے نہیں ہے، اب بارڈرز بن گئے ہیں. اب پوری کی پوری جو دنیا ہے وہ ایک، آپ کسی ملک جو ہے اس سے اجازت کے بغیر کسی ملک نہیں جا سکتے. ہر ملک کا اپنا قانون ہے، ہر کسی کی اپنی حدودیں ہیں. اور اس وقت ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ ہم مسلمانوں نے 1000 سال حکومت کی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کسی کتاب میں لکھا ہے کہ ہمیشہ مسلمان ہی غالب رہیں گے. اللہ نے فرمایا اگر تم سچے ہو تو تم غالب رہو گے. دیکھیے سچائی ہم میں سے ختم ہو گئی ہے، اخلاقیات ہمارے میں سے ختم ہو گئی ہے، جدت ہمارے میں اس لیے نہیں آ رہی جب ہم نے محنت چھوڑ دی. ٹھیک ہے، خیانت کار ہم لوگ ہو گئے. یہ ساری کوالٹیز جو ہیں، ہم کسی غیر قوم کی اگر تعریف کرتے ہیں تو ہم ان کے نمائندے کیسے ہو گئے؟ آپ بتائیں. ہمارا یہ حالیہ دنوں میں ہمارے ایک فیملی کی بات چیت چل رہی تھی تو اس میں وہ کہہ رہے تھے کہ باہر کے ملک کے اندر نا ایک اسکول کے اندر ایک یعنی کہ جو ٹیچر ہے اس نے کسی بچے کو دھمکایا، دھمکی دی، تو وہ بچہ بتا نہیں رہا تھا. اس کے بعد جب ان کو اس چیز کا پتا چلنے کے بعد انہوں نے اس کے اوپر سختی کی اور ایک پہرے دار لگایا کہ اس کو دیکھتے رہے، یہ بچوں کو دھمکی نہ دے. تو اس حوالے سے انہوں نے اس چیز کو بدلا. اس کے بعد اس میں جھوٹ نہیں ہے، ان میں احساس پایا جاتا ہے. اب یہی کوالٹیز اگر ہمارے اندر آ جائیں، محنت ہمارے اندر آ جائیں، تو اللہ تعالیٰ نے کسی جگہ پہ یہ نہیں لکھا کہ مسلمان محنت کرے یا نہ کرے مسلمان ہمیشہ غالب رہے گا. غیر مسلم محنت کا تعلق کسی مذہب سے نہیں ہے. ٹھیک ہے، کسی مذہب سے محنت کا تعلق. آج انہوں نے محنت کی، وہ ہم سے اوپر چلے گی. اب ہم اس سٹیج پہ جانے کے لیے ہمیں اس سے ڈبل محنت درکار ہے. بالکل ایسے ہی ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم ادھر سے اڑے اور سب کو تباہ برباد کر دیں. بھائی یہ ایسا نہیں، اس سلطنت میں تو ہو جاتا تھا، اس میڈیا کے دور میں، اس ماڈرن اس دور کے اندر وہ آپ کو کہیں کا نہیں چھوڑیں گے. ٹھیک ہے، ہم اس مقام پر پہنچنے کے لیے ہمیں پہلے اپنی حیثیت اس طرح کی بنانی پڑے گی. ٹھیک ہے، میں یہی کہتا ہوں کہ ہماری چیز ہم کس طرح لڑیں گے ان سے. یہ راجہ صاحب جو آ کے یہ بیانات دے رہے ہیں، لوگ بیان کہہ رہے ہیں، اور یہ ایتھیسٹ لوگ، اور بھائی ایتھیسٹ لوگ کو آپ دیوبندیوں کے ساتھ بیٹھ کے جواب دیں. بریلوی جناب پھر وہی کوئی چبل مار دیتے ہیں اور پھر وہ چبل کو ایتھیسٹ پکڑ کے سکرین کے اوپر لے کے آ جاتے ہیں. بریلویوں کے خلاف ایک بھی راجہ صاحب نے اس میں جو آپ کا ایک اور سوال ہے کہ راجہ صاحب نے یہ کہا کہ میں ہر طبقے میں جاتا ہوں، میں ہر مسلک سے میرا تعلق ہے، میرے سے سب محبت رکھتے ہیں. لیکن میں ایک واحد آدمی ہوں جو پاکستان کے سارے مسائل کے ساتھ کام کرتا ہوں، اس لیے کہ جو میرا میدان ہے وہ ایسا ہے کہ جو ہر مسلک کا میدان ہے. الحاد ہے، سیکولرائزیشن آف پاکستان ہے، فیمنزم ہے، ٹرانسجنڈرزم ہے، ان چیزوں پہ میں کام کرتا ہوں. تو ظاہر سی بات ہے مجھے ہر مسلک مجھے سپورٹ کرتا ہے. میں دعا دیتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کو. میں کہتا ہوں کہ راجہ صاحب جس طرح آپ یاسر اندیم اور واجدی کے ساتھ بیٹھتے ہیں اور اس کے بعد مفتی طارق مسعود صاحب کے ساتھ آپ بیٹھتے ہیں، اسی طرح میں نے آپ کی ویڈیو ایک بھی جگہ پہ نہیں دیکھی کہ آپ ڈاکٹر
अशरफ आसिफ जलाली के साथ आप बैठे हो, नहीं देखी। मुफ्ती राशिद महमूद रिजवी के साथ आप बैठे हो, मुफ्ती मुनीबुर रहमान के साथ आप बैठे हो, किसी बरेलवी के साथ आपने इनको बैठे हुए देखा? नहीं देखा। किसी शिया के साथ इनको आपने बैठे हुए देखा? अंदर से अकायद इनके वही, फिरके के अंदर जो गलत अकायद पाए जाते हैं उनके खिलाफ इनकी कोई एक वीडियो दिखा दे। देखिए इस्लाम जो है ना वो ये नहीं कहता कि आसिफ भाई मैं आपकी बैठ के तारीफ करता हूँ, आसिफ भाई बड़े नेक हैं, आसिफ भाई जब तक मैं ये करता रहूंगा आपको अपनी खामी का पता नहीं मसला, आप अपने आप को सुधारेंगे नहीं। बिल्कुल इस्लाम सिर्फ ये नहीं कहता, इस्लाम ये कहता है कि अपने मुसलमान भाइयों की ना सिर्फ इस्लाह करनी है बल्कि उनको नेकी का हुक्म देना और बद्दी से रोकना, बुरे कामों से रोकना भी। जब बुरे काम बताएंगे नहीं, सब भी ठीक हैं, सारे के सारे ठीक हैं, तो फिर इनको अगर सारे के सारे ठीक हैं तो ये अलग अलग इन्होंने मस्जिदें क्यों बनाई हुई? अगर सारे के सारे ये मुसलमान जो है ये एक मिशन के ऊपर एक दूसरे के साथ हैं तो फिर सारे के सारे एक दूसरे के पीछे नमाजें पढ़। सिर्फ ये है कि जनाब दूसरों के ऊपर हमने करना है कि यार काफिर ये कर रहे हैं, फलाना हमारे ऊपर साजिश कर रहा है, लेकिन जो हमारे अंदर शैतानियत छुपी है उसके ऊपर हमने काम नहीं करना, जो हमारे अंदर खराबी है उसको नहीं ठीक करना। जब तक आसिफ भाई हमने अपने अंदर की खराबियों को ठीक नहीं करना, उम्मत मुसलमान एक नहीं हो सकती। ये काफिर और ये एथियस्ट हमारे ऊपर गालिब रहेंगे बिल्कुल जब तक हमने अपने आप को दुरुस्त नहीं करना। जब हम खुद दुरुस्त हो जाएंगे तब ये एथियस्ट लोग, इनकी औकात क्या है एथियस्ट की? इसने जो एक और इल्जाम लगाया इंजीनियर साहब के ऊपर कि वो अपना फिरका बना के बैठ गया। आपसे बड़ा फिरकेबाज आदमी कोई पाकिस्तान में और नहीं है। आप कहते हैं फिरकों की दुकान खत्म करनी थी की, लेकिन अपना सुपर मार्केट आपने बना ली, डिपार्टमेंटल स्टोर आपने बना लिया, आपको पता नहीं चला। आपका वर्ल्ड व्यू कितना लिमिटेड हो गया, आपका गुस्सा, आपकी परेशानियां, जो आई डोंट केयर, वो सारा कुछ आप था। ठीक है, अच्छा फिरका कहते किसको हैं? फिरका कहते हैं टूट के अलग हो जाना। मैं आपसे सादा सवाल पूछता हूँ, क्या आप कादियानी के पीछे नमाज पढ़ेंगे? नहीं, क्योंकि वो आपसे अलग है। हाँ, क्या आप किसी यहूदी के पीछे नमाज पढ़ेंगे? यहूद नसारा भी एक फिरका है। हाँ, ठीक है, क्या आप उसके पीछे नमाज पढ़ेंगे? बिल्कुल, तो वो हमसे अलग है ना। ऐसे इसी तरह जो बरेलवी हैं, क्या देवबंदी के पीछे नमाज पढ़ते हैं? और देवबंदी जो है वो बरेलवियों के पीछे नमाज पढ़ते हैं? नहीं, क्योंकि वो उनको अलग समझते हैं। तो जो टूट के अलग होता है वो फिरका होता है। जबकि इंजीनियर साहब ये दावत देते हैं कि सारे के सारे हमारे मुसलमान भाई, तो फिरका कहाँ से आ गए? और सबके पीछे नमाज पढ़ो, सबको चंदे दो। ये इल्जाम तो इंजीनियर साहब के ऊपर, अच्छा इन्होंने कहा कि इंजीनियर साहब ने सबके ऊपर बात करके अपना फिरका बना ली। वो बातें बताए ना इंजीनियर साहब, आपसे तो वो मोहब्बत करेंगे ना। आपने कौन सी मंजिल ठोकी है? आप उनके अकायद पर बात नहीं करते। आप तो बस ये कहते हैं कि जी गैर मुसलमान जो है वो साजिश कर रहे हैं, वो जनाब वो हमारे ये ड्रामा इंडस्ट्री, फिल्म इंडस्ट्री, इसी तरह हमारी जेन साजिश कर रहे हैं। ये आप नहीं बताएंगे कि उम्मत के अंदर ये जो रिवायात हैं जिनकी वजह से हमारे पर तान कर रहे हैं, ये आई कहां से हैं और ये किन के अकायद हैं? आप सूफियत के ऊपर नहीं बोले, कादियानी का रद्द करते रहेंगे। ये नहीं कहेंगे कि कादियानियत की असल जड़ तरीकत की, उसके ऊपर कभी भी नहीं बात करेंगे। तो रेंट कॉर्पोरेशन से तो आप हैं, खुश तो आपसे काफिर है। इनको काफिरों की मुनाफकत का नहीं पता। बजायर काफिर किसी को मुंह पे कह दें, वो काफिर तो इन पे हंसते हैं, काफिर इनके ऊपर हंसते हैं, वो खुश होते हैं। किसी मुसलमान की कोई काफिर तारीफ कर दे तो क्या वो उसका नुमाइंदा हो जाएगा? अब मैं जो बैठा मैं कोई बयान कर रहा हूं, इसी तरह अब मुझे कोई काफिर आके ईद मुबारक कर दे तो मुझे तो पकड़ के सारे कह देंगे जना। हारिस सुल्तान के साथ इनकी डिबेट हुई थी, कितनी बोंगियां मारी थी इसने। यार एक तो हारिस सुल्तान साहब की अपनी कोई औकात नहीं, देसी मुल्क ये लोग हैं और देसी मुल्क से भी उनको भी ये नहीं हरा सके। अगली बात करते हैं गांधी साहब, जिन्होंने सबसे ज्यादा एथीइज्म के ऊपर इस वक्त काम कर रहे हैं। उनकी सही है पूरी, वो तो ऐसे से जवाब देते हैं माशाल्लाह, नकल दंग रह जाती है। फिर इन्होंने उनके ऊपर इल्जाम लगाया हुआ है कि वो जनाब इस्लाम वो मजहब को अलग करना चाहते हैं। उनकी अल्लाह की कसम मैंने उनकी वीडियो देखी अगले दिनों में, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि इंसानियत के हवाले से यही कहते हैं ना ज्यादातर लोग कि इंजीनियर साहब उन लोगों के साथ है जो कहते हैं कि इंसानियत सबसे ऊपर है, कोई मजहब उसको टच नहीं कर सकता। तो गांधी साहब ये कहते हैं कि इंसानियत ऊपर नहीं है, सबसे ऊपर ये है कि खुदा की मार्फत को आप माँ से पूछेंगे कि सबसे नेकी वाला काम क्या है, तो माँ कहेंगी मेरी खिदमत करना। बीवी से कहेंगे कि बीवी कहेगी, शौहर कहेगा मेरा, बाप कहेगा मेरा। इस तरह हर रिश्ता जो है इंसान जिससे भी पूछेंगे, उस्ताद से पूछेंगे तो वो कहेगा भाई उस्ताद का रुतबा ये। लेकिन सबसे ऊपर ये चीज है कि खुदा की मार्फत को, और फिर वो खुदा क्या कहता है कि माँ की खिदमत कैसे करनी, उसके अंदर सारी चीजें आ जाएंगी, बीवी की कैसे करनी। तो ये सारी बातें। तो राजा साहब शक्ल से तो आप लगते थे इंसाफ वाले, लेकिन आपके काम जो है वो इंसाफ वाले नहीं है। इन्होंने एक और कमेंट भी किया, आप हर फिरके देखे ना जी, जिस जगह के ऊपर बैठे इन्होंने इतने इल्जाम लगाए। एक इल्जाम मैं भी लगा देता हूँ, बल्कि इल्जाम नहीं, यकीनन ऐसा ही होगा। कहते हैं कि मुझे सपोर्ट करते हैं।
اب سپورٹ تو 2 قسم کی ہوتی ہے, ایک ہوتا ہے تائید کرنا اور ایک ہوتی مالی مدد. ان کو شاید دونوں ملتی ہیں. اب جو دوسری مدد ہے وہ تو میں نے نہیں سنی آج تک. میں نے مفتی راشد محمود رضوی صاحب کے منہ سے نہیں سنا. کیسر احمد راجہ عقائد اچھے ہیں, وہ یقینی طور پہ ان کو گمراہ سمجھتے ہوں گے. پھر میں نے کسی شیعہ اسکالر کو نہیں سنا. اب دوسری رہ گئی بات اپنا کہ ان کی مدد کرتے ہیں, سپورٹ کرتے ہیں دوسرے فرقے والے. تو بھائی کیوں نہ کریں گے؟ جب آپ چاپلوسی کرو گے تو کریں گے نا. جب آپ انجینئر کے خلاف بولو گے تو وہ تو آپ کو کہیں گے کہ یار تو ساڈا یعنی کہ سردار ہیں, جس ساڈے نال کیتا ہے نا, جس ساڈی منجی ٹھوکی ہے تو اس معاملے ساڈے نال ہے, وہ مدد تو نہ کرنی ہے نا. پھر اچھا, انہوں نے ایک اور بات کی ہے انجینئر کے اسٹوڈنٹس کے حوالے سے کہ وہ ایک ان سے کوئی کسی قسم کا اختلاف نہیں کرتے. پھر اس کے بعد آپ نے یہ کیا کہ آپ نے کہا کہ ان سارے فرقوں سے ہٹ کے میں اپنا بنا لوں. وہ آپ نے بنا بھی لیا. وہی ساری باتیں جو آپ باقی بزرگوں پہ الزام لگاتے ہیں اور لوگ دفاع کر رہے ہوتے ہیں, جو آپ کے نزدیک نہیں کرنا چاہیے, آپ ایسی باتیں کرتے ہیں تو آپ کے اسٹوڈنٹس بھی ایسے ہی دفاع کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ کی جو ایک کنویں کا مینڈک ہوتا ہے نا, اس کا ورلڈ ویو بڑا نیرو ہوتا ہے. تو آپ کا ورلڈ ویو بہت اندھا اعتماد کرتے ہیں. جو بھی مطلب کہ انجینئر صاحب کی کوئی بات سنتے ہیں, کوئی حدیث سنتے ہیں, کوئی قرآن آیت یا کوئی کسی قسم کی ان کی دلیل سنتے ہیں, وہ اندھے مقلد ہیں, اس پہ عمل کرتے ہیں اور وہ پرکھتے نہیں کہ انجینئر صاحب کیا بول رہے ہیں. میں انجینئر کے کئی اسٹوڈنٹ, انجینئر صاحب کے کئی اسٹوڈنٹ کے سامنے جو ہے ان کی یعنی کہ ہمارا اٹریکشن ہوتا ہے ہمارا. دیکھیے آپ بھی انجینئر صاحب کے, ہم بھی ایک قسم کے اسٹوڈنٹ ہیں, ہم سے سیکھنے کو ملا ہے سب کا. تو آپ کیا انجینئر صاحب کی ہر بات مانتے؟ نہیں, ہم کتنی باتیں, ہمارا پوڈ کاسٹ ہوا ہے وہ سن لیں. اگر ہمارا پوڈ کاسٹ کے حوالے سے دیکھیں کہ کئی پوڈ کاسٹ میں کئی لوگوں نے نیچے کمنٹ کیا ہے کہ ان کو لگ رہا تھا کہ ہم کسی اور گروپ سے تعلق رکھتے ہیں. ان کو شائبہ بھی نہیں ہوا پوڈ کاسٹ کے اندر کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے یہ اسٹوڈنٹس ہیں. اور جا کے ہم نے تو وہ ساری چیزیں ان کے سامنے رکھی ہیں کہ انجینئر صاحب آپ نے یہ کیا ہے, تو کیا اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ وہ اندھے مقلد ہیں؟ جبکہ دوسری طرف ان کے ماننے والے اندھے مقلد ہیں. انہوں نے انجینئر صاحب کے اوپر الزام لگایا تھا کہ ان کی زبان نہیں ٹھیک. تو میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں میں نے علماء کے کلپس چلائے تھے کہ علماء کی زبان چیک کر. بالکل بجائے یہ کہ ان کی عوام جو ہے کیسر احمد راجہ کو سننے والی, وہ نیچے یہ کہتی کہ شہریار بھائی واقعی ہم نے آپ کی ویڈیو سنی ہے, یہ چیزیں تو علماء میں بھی پائی جاتی ہیں, تو اس میں تو کیسر صاحب کو تھوڑا احتیاط کرنی چاہیے تھی. نہیں, انہوں نے اتنے اندھے مقلد ہیں وہ جناب فوراً مجھے نیچے گالیاں دینا شروع کر دے. اتنی انہوں نے مجھے گالیاں دی, پتہ نہیں کیا کیا کہا. یہ بس آصف بھائی ان کی بونگیاں ہیں, باتیں ہیں. اللہ تعالیٰ سے میں یہی دعا کرتا ہوں کہ جب بھی آپ دوبارہ کوئی اس طرح کی ویڈیو بنائیں یا ریبٹل کریں, رسپونڈ تو آپ کرتے نہیں ہیں. رسپونڈ میں یہ ہوتا ہے کہ اگلے بندے کو سمجھانے کا یا آرام سے بات کرنے کا آپ موقع دیتے ہیں کہ میری یہ بات ہے, آپ بتائیں. لیکن آپ ہمیشہ ریئیکٹ کرتے ہیں, اگلے بندے کو ڈی گریڈ کرتے ہیں کہ میں ٹھیک ہوں, میں جو کام کر رہا ہوں میرا کام ٹھیک ہے, لہذا تم سہولت کار ہو. جب آپ ایک بندے کو مرزا چھوٹا مرزا بولیں گے, رینڈ کارپوریشن کا نمائندہ بولیں گے, اس نے اپنا ایک فرقہ بنا لیا ہے, یہ بولیں گے, تو آپ کیا اصلاح کر رہے ہیں؟ پھر آپ کی وہ ساری 2-4 پوائنٹ جو حقیقت میں ٹھیک بھی ہوں گے تو وہ سمجھے گا کہ نہیں یار اس نے میرے اوپر یہ الزام لگایا, تو لہٰذا یہ بھی بات کوئی ان کی ویلیو نہیں رکھتی. تو لہٰذا اگر آپ نیکسٹ ٹائم اگر انجینئر صاحب کے اوپر کوئی ویڈیو بنائیں تو خدایا اپنی تعریف بعد میں کریں اور وہ پوائنٹس رکھیں جو حقیقت پہ مبنی ہوں. والسلام.